कहानियों के सिलसिले अफगानिस्तान की नई कहानी लाइसेंस। आइए सुनते हैं सादत हसन मंटो की कहानी उस्मा गिलानी की जुबानी। अब्बू कोचवान बड़ा ही छैल छबीला था। उसका टांगा घोड़ा भी शहर में नंबर 1 था। कभी मामूली सवारी नहीं बिठाता था। उसके लगे बंधे ग्राहक थे जिनसे उसको रोजाना 10-15 रुपए वसूल हो जाते, जो अब्बू के लिए बहुत काफी थे। दूसरे कोचवानों की तरह नशा पानी की उसे आदत नहीं थी, लेकिन साफ सुथरे कपड़े पहनने और हर वक्त बांका बने रहने का उसे बेहद शौक था। जब उसका टांगा किसी सड़क पर से घुंघरू बजाता गुजरता तो लोगों की आंखें खुद ब खुद उसकी तरफ जाती। वो देखो जा रहा है बांका अब्बू। देखो तो बैठा किस ठाट से। पगड़ी देखो, पगड़ी कैसे तिरछी बंधी है। अब्बू लोगों की निगाहों से ये बातें सुनता तो उसकी गर्दन में एक बड़ा बांका सा खम पैदा हो जाता और उसके घोड़े की चाल और ज्यादा पुरकशिश हो जाती। अब्बू के हाथों ने घोड़े की बागें कुछ इस अंदाज से पकड़ी होती थीं जैसे उनको इसे पकड़ने की जरूरत नहीं है। ऐसा लगता था कि घोड़ा इशारों के बगैर चल रहा है। उसको अपने मालिक के हुक्म की जरूरत नहीं है, बल्कि बाज वक्त तो ऐसा महसूस होता था कि अब्बू और उसका घोड़ा चुन्नी दोनों एक है, बल्कि सारा टांगा ही एक हस्ती है। और वो हस्ती अब्बू के सिवा और कौन हो सकती थी। वो सवारियां जिनको अब्बू कबूल नहीं करता, दिल ही दिल में उसको गालियां देती थी और बाज लोग तो बद्दुआ भी दिया करते थे कि खुदा करे इसका घमंड टूटे, इसका टांगा घोड़ा किसी दरिया में जा गिरे। अब्बू के होंठों पर जो हल्की हल्की मूंछों की छांव में रहते थे, खुद एतमाद से मुस्कुराहट नाचती रहती थी। उसको देखकर कई कोचवान जल भुन जाते थे। अब्बू की देखा देखी चंद कोचवानों ने इधर उधर से कर्ज लेकर टांगे बनवाए, उनको पीतल के साजो सामान से सजाया, मगर फिर भी अब्बू किसी शान पैदा नहीं हो सकती थी। उनको वो गाहक नसीब न हुए जो अब्बू के और उसके टांगे घोड़े के शैदा थे। एक दिन दोपहर को अब्बू दरख्त की छांव में टांगे पर बैठा ऊँघ रहा था कि एक आवाज उसके कानों में भिन भिन आई। अब्बू ने आंखें खोलकर देखा, एक औरत टांगे के बम के पास खड़ी थी। अब्बू ने उसे बमुश्किल एक नजर देखा, मगर उसकी तीखी जवानी एकदम उसके दिल में खो गई। वो औरत नहीं, जवान लड़की थी, 16-17 बरस की, दुबली पतली लेकिन मजबूत, रंग सांवला मगर चमकीला, कानों में चांदी की छोटी छोटी बालियां, सीधी मांग, सुतवा नाक और नाक के फुनुंग पर एक छोटा सा चमकीला तिल, लंबा कुर्ता और नीला लाचा और सर पर चदरिया। लड़की ने कमारी आवाज में अब्बू से पूछा, वीरा, स्टेशन का क्या लोगे? अब्बू के होंठों की मुस्कुराहट शरारत इख्तियार कर गई। कुछ नहीं। लड़के के चेहरे की समलाहट सुर्खी माइल हो गई। बताओ ना क्या लोगे स्टेशन का? अब्बू ने उसको अपनी नजरों में समोते हुए कहा, अरे तुझसे क्या लेना है भाग भर, ये चला बैठ टांगे में। लड़की ने घबराए हुए हाथों से अपने मजबूत सीने को ढका, हालांकि वो पहले ही ढका हुआ था। कैसी बातें करती हो तुम? अब्बू मुस्कुराया, और अब बैठ भी जा, चल ले लेंगे जो तू देगी। लड़की ने कुछ देर सोचा, फिर पायदान पर पांव रखकर टांगे में बैठ गई। जल्दी जल्दी चल, स्टेशन चल जल्दी। अब्बू ने पीछे मुड़कर देखा, बड़ी जल्दी है तुझे सोनी है। हाय हाय तू तो। लड़की कुछ और कहते कहते रुक गई। टांगा चल पड़ा और चलता रहा। कई सड़कें घोड़े के सुमों के नीचे से निकल गईं। लड़की सहमी बैठी थी, अब्बू के होंठों पर शरारत भरी मुस्कुराहट नाच रही थी। जब बहुत देर हो गई तो लड़की ने डरी हुई आवाज में पूछा, स्टेशन नहीं आया अभी तक? अब्बू ने मानी खेज अंदाज में जवाब दिया, आ जाएगा, तेरा मेरा स्टेशन एक ही है। क्या मतलब? अब्बू ने पलटकर लड़की की तरफ देखा और कहा, अल्लड़े, क्या तू इतना भी नहीं समझती कि तेरा मेरा स्टेशन एक ही है? अरे उसी वक्त एक हो गया था जब अब्बू ने तेरी तरफ देखा था। तेरी जान की कसम, तेरा गुलाम झूठ नहीं बोलता। लड़की ने सर पर पल्लू ठीक किया। उसकी आंखें साफ बता रही थी कि वो अब्बू का मतलब समझ चुकी है। उसके चेहरे से इस बात का भी पता चलता था कि उसने अब्बू की बात का बुरा नहीं माना, लेकिन वो इस कश्मकश में थी कि दोनों का स्टेशन एक हो या ना हो।
ابو बांका सजीला तो है, लेकिन क्या वफादार भी है? क्या वो अपना एक स्टेशन छोड़ दे? या जहां उसकी गाड़ी पता नहीं कब की जा चुकी थी। अब्बू की आवाज ने उसको चौंका दिया। क्या सोच रही है भाग भरिए? घोड़ा मस्त खरानी से दुल की चाल चल रहा था। हवा खूब थी, सड़क के दो रोया उगे हुए दरख्त भाग रहे थे, उनकी टहनियां झूम रही थीं। घुंघरुओं की एक आहंग झंझनाहट के सिवा और कोई आवाज नहीं थी। अब्बू गर्दन मोड़े लड़की के सांवले हुस्न को दिल ही दिल में चूम रहा था। कुछ देर बाद उसने घोड़े की बागें जंगले की सलाख के साथ बांधी और उचक कर पिछली सीट पर लड़की के सामने बैठ गया। वो खामोश रही। अब्बू ने उसके दोनों हाथ पकड़ लिए और कहा कि दे दे अपनी बागें मेरे हाथ में। लड़की ने सिर्फ इतना कहा, छोड़ भी दे। लेकिन वो फौरन ही अब्बू के बाजुओं में थी। इसके बाद उसने मज़ाहमत न की। उसका दिल अलबत्ता जोर जोर से फड़फड़ा रहा था, जैसे वो खुद को छुड़ाना चाहता है। लड़की ने सिर्फ इतना कहा, छोड़ भी दे। लेकिन वो फौरन ही अब्बू के बाजुओं में थी। इसके बाद उसने मज़ाहमत न की। उसका दिल अलबत्ता जोर जोर से फड़फड़ा रहा था, जैसे खुद को छुड़ाकर उड़ जाना चाहता है। अब्बू हौले हौले प्यार भरे लहजे में उसे कहने लगा, ये टांगा घोड़ा मुझे अपनी जान से ज्यादा अजीज था, लेकिन कसम 11वें पीर वाली की, ये बेच दूंगा और तेरे लिए सोने के कड़े बनवाऊंगा। अपने आप फटे पुराने कपड़े पहनूंगा, लेकिन तुझे शहजादी बनाकर रखूंगा। कसम वादहुल्ला शरीक की, जिंदगी में ये मेरा पहला प्यार है। अगर तू मेरी ना बनी ना, तो मैं तेरे सामने गला काट लूंगा अपना। फिर उसने लड़की को अपने से अलहदा किया और कहा कि जाने क्या हो गया मुझे, चल चल तुझे स्टेशन छोड़ा। लड़की ने हौले से कहा, नहीं, अब तुम मुझे हाथ लगा चुके हो। अब्बू की गर्दन झुक गई। मुझे माफ कर दे, माफ कर दे, मुझसे गलती हुई। निभा लोगे इस गलती को? लड़की के लहजे में चैलेंज था, जैसे किसी ने अब्बू से कहा हो कि ले जाओगे अपना टांगा इस टांगे से आगे निकाल कर। उसका झुका हुआ सर उठा, आंखें चमक उठी। भाग भरिए, ये कहकर उसने अपने मजबूत सीने पर हाथ रखा। अब्बू अपनी जान दे देगा, लेकिन वादा निभाएगा। लड़की ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, तो ले, ये है मेरा हाथ। अब्बू ने उसका हाथ मजबूती से पकड़ लिया। कसम अपनी जवानी की, अब्बू तेरा गुलाम है। दूसरे रोज अब्बू और उस लड़की का निकाह हो गया। वो जिला गुजरात की मोचन थी। नाम उसका इनायत यानी नेथी था। अपने रिश्तेदारों के साथ आई थी। वो स्टेशन पर उसका इंतजार कर रहे थे कि अब्बू और उसकी मुठभेड़ हो गई, जो फौरन ही मोहब्बत की सारी मंजिलें तय कर गई। दोनों बहुत खुश थे। अब्बू ने टांगा घोड़ा बेचकर तो नेती के लिए सोने के कड़े नहीं बनवाए, लेकिन अपने जमा किए हुए पैसों से उसको सोने की बालियां खरीद के और कई रेशमी कपड़े भी बना कर दिए। लश लश करते हुए रेशमी लाचे में जब नेती अब्बू के सामने आती तो उसका दिल नाचने लगता। कसम पश्तन पाक की, दुनिया में तुझ जैसा सुंदर और कोई नहीं है नेती। और ये कहकर वो उसको अपने सीने के साथ लगा लेता, तू मेरे दिल की रानी है। दोनों जवानी की मस्तियों में गर्क थे, गाते थे, हंसते थे, सैरें करते थे, एक दूसरे की बलाएं लेते थे। एक महीना इसी तरह गुजर गया कि दफतन एक रोज पुलिस ने अब्बू को गिरफ्तार कर लिया। नेती भी पकड़ी गई। अब्बू पर अगवा का मुकदमा चला। नेती साबित कदम रही, लेकिन फिर भी अब्बू को 2 बरस की सजा हो गई। जब अदालत ने हुक्म सुनाया तो नेती अब्बू के साथ लिपट गई। रोते हुए उसने सिर्फ इतना कहा, मैं अपने माँ बाप के पास नहीं जाऊंगी, घर बैठकर तेरा इंतजार करूंगी। अब्बू ने उसकी पीठ थपकी और कहा कि जीती रहे। टांगा घोड़ा मैंने दीने के सुपुर्द किया हुआ है, उससे किराया वसूल करती रहना। नेती के माँ बाप ने बहुत जोर लगाया, मगर वो उनके साथ नहीं गई। थक हार कर उन्होंने उसको उसके हाल पर छोड़ा और वापस चले गए। नेती अकेली रहने लगी। दीना उसे शाम को 5 रुपए दी जाता, जो उसके खर्च के लिए काफी थे।
اس کے علاوہ مقدمے کے دوران میں روزانہ 5 روپے کے حساب سے جو کچھ جمع ہوا تھا وہ اس کے پاس تھا۔ ہفتے میں ایک بار نیتی اور ابو کی ملاقات جیل میں ہوتی تھی، جو کہ ان دونوں کے لیے بہت ہی مختصر تھی۔ نیتی کے پاس جتنی جمع پونجی تھی وہ ابو کو آسائشیں پہنچانے میں صرف ہو گئی۔ ایک ملاقات میں ابو نے نیتی کے بچے کانوں کی طرف دیکھا اور پوچھا کہ بالیاں کہاں گئیں تیری؟ نیتی مسکرا دی اور سنتری کی طرف دیکھ کر ابو سے کہا کہیں گم ہو گئی۔ ابو نے قدرے غصے کو کہا تم میرا اتنا خیال نہ رکھا کر، میں جیسا بھی ہوں بس ٹھیک ہوں۔ نیتی نے کچھ نہ کہا، وقت پورا ہو چکا تھا، مسکراتی ہوئی وہاں سے چل پڑی، مگر گھر جا کر بہت رو گھنٹوں آنسو بہا، کیونکہ ابو کی صحت بہت گر رہی تھی۔ اس ملاقات میں تو وہ اسے پہچان ہی نہیں سکی۔ ایک کڑیل گرانڈے لبو اب گھل گھل کر آدھا ہو گیا تھا۔ نیتی سوچتی تھی کہ شاید اس کو میرا غم کھا رہا ہے، اس کی جدائی نے ابو کی یہ حالت کر دی، لیکن اس کو یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ دق کا مریض ہے اور یہ مرض اسے ورثے میں ملا ہے۔ ابو کا باپ تو ابو سے کہیں زیادہ گرانڈیل اور کڑیل تھا، لیکن دق نے اسے چند دنوں میں قبر میں پہنچا دیا۔ ابو کا بڑا بھائی بھی بڑا کڑیل جوان تھا، مگر عین جوانی میں اس مرض نے اسے دبوچ لیا۔ خود ابو اس حقیقت سے غافل تھا۔ چنانچہ جیل کے ہسپتال میں جب وہ آخری سانسیں لے رہا تھا تو اس نے افسوس بھرے لہجے میں نیتی سے کہا نیتی، مجھے معلوم ہوتا کہ میں اتنی جلدی مر جاؤں گا تو قسم وعدہ لا شریک میں تجھے کبھی اپنی بیوی نہ بناتا۔ میں نے تیرے ساتھ بہت ظلم کیا، مجھے معاف کر دے، اور دیکھ میری ایک نشانی ہے، میرا ٹانگا گھوڑا، اس کا خیال رکھنا، اور چنی بیٹے کے سر پر ہاتھ پھیر کر کہنا کہ ابو نے تجھے بہت سارا پیار بھیجا ہے۔ ابو مر گیا، نیتی کا سب کچھ مر گیا، مگر وہ حوصلے والی عورت تھی، اس صدمے کو اس نے برداشت کیا۔ گھر میں تنے تنہا پڑی رہتی تھی۔ شام کو دینا آتا تھا اور اسے دم دلاسا دیتا تھا اور کہتا تھا کہ فکر نہ کرو بھابھی، اللہ میاں کے آگے کسی کی پیش نہیں چلتی ہے، ابو میرا بھائی تھا، مجھ سے جو کچھ ہو سکتا ہے خدا کے حکم سے کروں گا۔ شروع میں تو نیتی نہ سمجھی، پر جب اس کی عدت کے دن پورے ہوئے تو دینے نے صاف لفظوں میں کہا کہ وہ اس سے شادی کر لے۔ یہ سن کر نیتی کے جی میں تو آئی کہ اسے دھکا دے کر باہر نکال دے، مگر اس نے صرف اتنا کہا کہ بھائی مجھے شادی نہیں کرنی۔ اس دن سے دینے کے رویے میں فرق آ گیا۔ پہلے شام کو بلا ناغہ 5 روپے ادا کرتا تھا، اب کبھی 4 دینے لگا، کبھی 3، اور بہانہ یہ کہ بہت مندہ ہے۔ پھر 2-3 دن غائب رہنے لگا، اور بہانہ یہ کہ بیمار تھا یا ٹانگے کا کوئی کل پرزا خراب ہو گیا تھا، اس لیے جوت نہ سکا۔ جب پانی سر سے نکل گیا تو نیتی نے دینے سے کہا کہ بھائی دینے، اب تم تکلیف نہ کرو، ٹانگا گھوڑا میرے حوالے کر دو۔ تو بڑی لیت اللال کے بعد بالآخر دینے نے بادل نخواستہ ٹانگا گھوڑا نیتی کی تحویل میں دے دیا۔ اس نے ماجھے کے سپرد کر دیا جو ابو کا دوست تھا۔ اس نے بھی کچھ دنوں کے بعد شادی کی درخواست کی۔ نیتی نے انکار کیا تو اس کی آنکھیں بھی بدل گئیں، ہمدردی وغیرہ سب ہوا ہو گئی۔ نیتی نے اس سے ٹانگا گھوڑا واپس لیا اور ایک انجان کوچوان کے حوالے کر دیا۔ اس نے تو حد ہی کر دی، ایک شام پیسے دینے آیا تو شراب میں دھت تھا، ڈیوڑی میں قدم رکھتے ہی نیتی پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی۔ نیتی نے اس کو خوب سنائی اور کام سے ہٹا دیا۔ 8-10 روز ٹانگا گھوڑا بیکار طویلے میں کھڑا رہا، گھاس دانے کا خرچ علیحدہ، طویلے کا کرایہ علیحدہ۔ نیتی عجب الجھن میں گرفتار تھی، کوئی شادی کی درخواست کرتا تھا، کوئی اس کی عصمت پر ہاتھ ڈالنے کی کوشش کرتا تھا، کوئی پیسے مار لیتا تھا۔ باہر نکلتی تھی تو لوگ بری نگاہوں سے گھورتے تھے۔ ایک رات اس کا ہمسایہ دیوار پھاند کے آ گیا اور دراز دستی کرنے لگا۔ نیتی سوچ کر پاگل ہو گئی کہ کیا کرے۔ ایک دن بیٹھے بیٹھے اسے خیال آیا کہ کیوں نہ ٹانگا میں خود جوتوں، آپ چلاؤں گی۔
ابو کے ساتھ جب وہ سیر کو جایا کرتی تھی تو ٹانگا خود ہی چلایا کرتی تھی، شہر کے راستوں سے بھی واقف تھی۔ لیکن پھر اس نے سوچا لوگ کیا کہیں گے۔ اس کے جواب میں اس کے دماغ نے کئی دلیلیں دی۔ کیا حرج ہے؟ کیا عورتیں محنت مزدوری نہیں کرتی؟ یہ کوئلے والیاں، یہ دفتروں میں جانے والی عورتیں، گھر میں بیٹھ کر کام کرنے والیاں تو ہزاروں ہوں گی۔ بھئی پیٹ کسی ہیلے سے تو پالنا ہی ہے نا۔ نیتی نے کچھ دن سوچ بچار کیا، آخر میں فیصلہ کر لیا کہ وہ ٹانگا خود چلائے گی۔ اس کو خود پر پورا اعتماد تھا۔ چنانچہ اللہ کا نام لے کر وہ طویلے پہنچ گئے اور ٹانگا جوتنے لگی۔ سارے کوچوان ہکا بکا، بعض تو مذاق سمجھ کر خوب ہنسے۔ جو بزرگ تھے انہوں نے اس کو سمجھایا کہ یہ مناسب نہیں ہے، مگر نیتی نہ مانی۔ ٹانگا ٹھیک ٹھاک کیا، پیتل کا ساز و سامان اچھی طرح چمکایا، گھوڑے کو خوب پیار کیا اور ابو سے دلی دل میں پیار کی باتیں کرتی طویلے سے باہر نکل گئی۔ کوچوان حیرت زدہ تھے کیونکہ نیتی کے ہاتھ رواں تھے، جیسے وہ ٹانگا چلانے کے فن پر حاوی ہے۔ شہر میں تو ایک تہلکہ بپا ہو گیا، ایک خوبصورت عورت ٹانگا چلا رہی ہے، ہر جگہ اسی بات کا چرچا تھا۔ لوگ سنتے تھے تو اس وقت کا انتظار کرتے تھے جب وہ ان کی سڑک پر سے گزرے گی۔ شروع میں تو مرد سواریاں جھجکتی تھیں، مگر یہ جھجک تھوڑی دیر میں دور ہو گئی اور خوب آمدن ہونے لگی۔ ایک منٹ کے لیے بھی نیتی کا ٹانگا بیکار نہ رہتا۔ ادھر سواری اتری، ادھر دوسری بیٹھی۔ آپس میں کبھی کبھی سواریوں کی لڑائیاں بھی ہو جاتی تھیں اس بات پر کہ نیتی کو پہلے کس نے بلایا تھا۔ جب کام زیادہ ہو گیا تو نیتی نے ٹانگا جوتنے کے اوقات مقرر کر دیے، صبح 7 بجے سے 12 بجے اور دوپہر 2 بجے سے 6 بجے تک۔ یہ سلسلہ بڑا ہی آرام دہ ثابت ہوا اور چننی بھی بہت خوش ہو گئے۔ مگر نیتی محسوس کر رہی تھی کہ اکثر لوگ صرف اس کی قربت حاصل کرنے کے لیے اس کی ٹانگے میں بیٹھتے تھے، بے مطلب بے مقصد اسے ادھر ادھر گراتے تھے، آپس میں گندے گندے مذاق بھی کرتے تھے، صرف اس کو سنانے کے لیے باتیں کیا کرتے تھے۔ اس کو ایسے لگتا تھا کہ وہ تو خود کو نہیں بیچ رہی، لیکن لوگ چپکے چپکے اسے خرید رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کو اس بات کا بھی احساس تھا کہ شہر کے سارے کوچوان اس کو برا سمجھتے ہیں۔ ان تمام احساسات کے باوجود وہ مضطرب نہیں ہوئی، اپنی خود اعتمادی کے باعث وہ پرسکون تھی۔ ایک دن کمیٹی والوں نے نیتی کو بلایا اور اس کا لائسنس ضبط کر لیا اور وجہ یہ بتائی کہ عورت ٹانگا نہیں چلا سکتی۔ نیتی نے پوچھا جناب عورت ٹانگا کیوں نہیں چلا سکتی؟ جواب ملا بس نہیں چلا سکتی، تمہارا لائسنس ضبط ہے۔ نیتی نے کہا حضور آپ ٹانگا گھوڑا بھی ضبط کر لیں، پر مجھے یہ تو بتائیں کہ عورت ٹانگا کیوں نہیں چلا سکتی؟ عورتیں چرخہ چلا کر اپنا پیٹ پال سکتی ہیں، عورتیں ٹوکری ڈھو کر روزی کما سکتی ہیں، عورتیں لینوں پر کوئلے چن چن کر اپنی روٹی پیدا کر سکتی ہیں، تو میں ٹانگا کیوں نہیں چلا سکتی؟ مجھے اور کچھ نہیں آتا سرکار، یہ ٹانگا گھوڑا میرے خوند کا ہے، میں اسے کیوں نہیں چلا سکتی؟ میں اپنا گزارا کیسے کروں گی جناب؟ حضور مجھ پر رحم کریں، محنت مزدوری سے کیوں روکتے ہیں مجھے؟ میں کیا کروں؟ کیا کروں میں؟ بتائیے نا مجھے، میں کیا کروں؟ افسر نے جواب دیا جاؤ بازار میں جا کر بیٹھو، وہاں زیادہ کمائی ہے۔ یہ سن کر نیتی کے اندر جو اصل نیتی تھی جل کر راکھ ہو گئی۔ ہولے سے اچھا جی کہا اور چلی گئی۔ اونے پونے داموں گھوڑا بیچا اور سیدھی ابو کی قبر پر گئی۔ ایک لہجے کے لیے خاموش کھڑی رہی، اس کی آنکھیں بالکل خشک تھی، جیسے بارش کے بعد چلچلاتی دھوپ نے زمین کی ساری نمی چوس لی۔ اس کے بھچے ہوئے ہونٹ واہ ہوئے اور وہ قبر سے مخاطب ہوئی ابو تیری نیتی آج کمیٹی کے دفتر میں مر گئی۔ یہ کہہ کر وہ چلی گئی۔ دوسرے دن اس نے عرضی دی، اس کو اپنا جسم بیچنے کا لائسنس مل گیا۔